नहमदु व नुसल्ली अला रसूल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व तौफीक इलाही बंदा अपने शेख व पीर व मुर्शिद की बाबरकत से और अपने तमाम मुशाइख की सोबत की बाबरकत से बंदा जो है मारूज है मुरब्बी के बारे में। मुरब्बी कहते हैं परवरिश करने वाला, परवरिश करने वाले को कहते हैं मुरब्बी। एक मुरब्बी मजाजी होता है, एक मुरब्बी हकीकी। मुरब्बी मजाजी दुनिया के लोग, माँ बाप, बहन भाई, चाचा, खाला, मामू, ये सब मुरब्बी मजाजी हैं, शेख हैं। और मुरब्बी हकीकी कौन है? जो सही में परवरिश करने वाला, वो अल्लाह ताला की ज़ात, खालिकुल कायनात, जो हमारे खालिक हैं, यानी हमें पैदा करने वाले, हमें रिज़्क देने वाले, हमें ज़िंदा रखने वाले, हमें मौत देने वाले कौन है? मुरब्बी हकीकी। हकीकी परवरिश करने वाले वो अल्लाह ताला की ज़ात। मुरब्बी पर शफ़क़त लाजिम है, हैं? मुरब्बी पे शफ़क़त लाजिम है। मुरब्बी कौन? माँ बाप, उन पे शफ़क़त लाजिम है। देखो कितनी अच्छी से तरबियत करते हैं माँ। बचपन में माँ ही पालती है ना। बाप तो कमाने निकल जाते हैं, बच्चे की देखभाल माँ ज़्यादा करती है 4, 5, 6 साल तक। यानी जो उसको हाजत होती है उसकी हाजत रवाई करवाती है। यानी पोटी पेशाब जो बच्चा करता है ना, पहले के तो डायपर होते नहीं थे, पहले तो अब डायपर आ गए हैं। फेंका, खोला, फेंक दिया। अब मुशक्क़त नहीं उठानी पड़ रही माँ को। वो पता चला इतना आसानी गुनाह करने में इतना आसान हो गया, और ज़रिया गुनाह करने का, यानी डायपर बांधा, धोया नहीं, फेंका, फिर मोबाइल में लग गई। पहले की औरतें, मोबाइल वगैरह होता नहीं था। देखिएगा मुरब्बी कैसे होते थे, कितनी मुशक्क़तें उठाई माँ बाप ने हमारे। पता चला बच्चा पोटी कर रहा है, उसको धो रही हैं अपने हाथों से, उसके गू मूत को क्या कर रही हैं? ईतर। अपने बच्चे के गू मूत को ईतर समझ रही हैं माँ उसकी। जब भी तो धो रही हैं, बार बार डायपर जाके धो रही हैं, उसकी जो नेकर धो रही हैं, फिर दस्त कर दिए, फिर धो रही हैं हाथों से। तुम एक मर्तबा अपनी माँ की टट्टी धो दोगे हाथों से? नहीं धो सकते। मुझ जैसा नालायक भी नहीं धो सकता। समझ में आई बात? तो मुरब्बी कौन है? माँ का रुतबा बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा है। कोई उनसे अगर गुनाह हो भी गया, कोई बात हो गई, तो तब भी माफ़ कर दो। मैं भी कर दूंगा, आप सब कर देना। माँ का रुतबा बहुत बड़ा है। अल्लाह ताला उन्हें हिदायत कामिल अता फरमाए, दीन की समझ अता फरमाए। देखो दीन होता है, जो तरबियत होती है ना, माँ बाप की होती है। अगर पहले से ही माँ बाप ने तरबियत नहीं करी दीन पे, तो फिर भाई कसूर माँ बाप का है। फिर उनका कसूर ये है कि उन्होंने खुद क्यों नहीं सीखा। मिसाल के तौर पर मेरी परवरिश हुई बेदीनी पे। कॉलेज में गया, स्कूल गया, लेकिन अल्लाह ने तौफीक दी, सादत दी, अल्लाह की फजल से मैंने अपने आप को दीनदार बना दिया। तो बच्चों को ये तरबियत जो होगी, वो मेरे हाथ में थी, मेरे अख्तियारी अमल नहीं था। वो फिर वो उसका जो है दूसरा अख्तियारी अमल हो गया गैर का। तो मैं बगैर उनके मैं ज़्यादा करूँगा तो इंतशार में आ जाऊँगा। हाँ, घर वालों के साथ उतनी जंग करनी चाहिए जितना तुम्हारा ईमान भी बच सके और जान भी बच सके। इसके खिलाफ जाओगे तो गए काम से। समझ में आई? इसलिए कहा है ना, घर वालों के साथ जिनके साथ अल्लाह ताला ने तुम्हारी तकदीर लिख दी, इश्तराक की ज़िंदगी रख दी, तो फिर उनके साथ उनके मिजाज को देख के फिर अपने ईमान को भी बचाते हुए चलो और नसीहत करते हुए चलो। पता चला ज़्यादा परेशान हुए तो गए काम से, क्योंकि तुम्हारे तक हाथ दूसरों के पहुंच चुके होंगे। क्योंकि आरएस के लोग पूरी दुनिया में, हिंदुस्तान में फैल चुके हैं। कुछ पता नहीं कितने घर उनके, कितने औरतों के घराने वगैरह उनके कब्जे में पहुंच चुके हैं। उनका काम ही यही है। उन्होंने यही लोगों को मुलाजमत रख के छोड़ रखे हैं। मुलाजिम आदमी को छोड़ रखा है इन्होंने पूरी तरह, कि जाओ निकलो, तुम्हें पैसे मिलेंगे, ये काम करना है तुम्हें। तो मैं बात अर्ज कर रहा था, बंदा बात कहाँ से कहाँ पहुँच गई। मुरब्बी कौन है? असल में मुशक्क़त होती है मुरब्बी में। सगे माँ बाप में मुशक्क़त होगी, चाचा में, जबकि चाचा का रिश्ता करीब है, लेकिन चाचा से ज़्यादा माँ बाप में होगी। लेकिन चाचा में भी होगी, लेकिन चाचा से ज़्यादा माँ बाप में। अब आप आ जाओ मुरब्बी हकीकी की तरफ, तो अल्लाह ताला में तो सबसे ज़्यादा होगी मुरब्बी हकीकी है। जब आप, अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए रहमत ही रहमत रख दी इस काम के अंदर, इस शरीयत के अंदर, उस शरीयत को छोड़ के आप जहमत को अपनाओगे, तो अल्लाह ताला तुम्हारे तकदीर वैसी कर देंगे। यानी तुमने दफ़ा दखल मुक़द्दर कर दिया, यानी दफ़ा दखल मुक़द्दर के तुम हामी बन गए। तो अल्लाह ताला फिर कहेंगे, तू, मैंने तुझे रहमत के साथ भेजा था, रहमत दे रहा था, तूने खुद ही अपनी जहमत को अपनाया। तो मेरी मशीयत इलाही तेरी सोच पर है, तेरी इदराक पर है। तू जहमत चाहता तो मुझसे जहमत ले ले, तू रहमत चाहता तो मैं तेरी सोच पर, तेरी इदराक पर मैं तुझे रहमत देता। तू खुद चाह रहा है अपने हाथों से जहमत लेना, तो जहमत ले ले। मशीयत खुदाबंदी आपकी सोच पर है, आपके अमालों पर है। अल्लाह ताला तमाम अमालों के कौन है? अल्लाह ताला ज़ामीन। तो जैसे अमाल पेश करोगे वैसे ही अल्लाह ताला की इमदाद गैबी आएगी। ऐसे ही तुम अगर जहमत चाहोगे तो अल्लाह ताला जहमत देंगे, और तुम रहमत चाहोगे तो रहमत देंगे। समझ में आई बात?
تو جس مکان میں رہتے ہو نا وہ مکان کیا ہے؟ قلب. ہم قلب کے ساتھ آئے ہیں دنیا میں. ہمارے سے سوال اللہ تعالیٰ مکانات سے نہیں کریں گے. ہمارے سے آخرت میں ہم جائیں گے نا تو ہمارے مکان سے سوال نہیں ہوگا, ہماری پراپرٹی سے سوال نہیں ہوگا, ہمارے دولت ثروت عہدہ ثروت سے سوال نہیں ہوگا, بلکہ نفس سے ہوگا, یعنی قلب. یعنی تمہارے اعضاء نے کیا کیا حرکتیں سکنات کی ہے جس سے گناہ صادر ہوئے, اس سے سوال کریں گے. یعنی مکان کیا ہے؟ ہوا مکان ہوا قلب. اور قلب کا جو مکین ہے رہنے والا قلب ہے. قلب مکان کیا ہے؟ قلب. اور قلب میں مکان میں رہنے والا کون ہے؟ مکین. یعنی مکان میں رہنے والا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. اس کو لاؤ اپنے مکان میں. اپنے مکان میں رہنے کے لیے اللہ تعالیٰ کو بے بس کر لو. یعنی جس مکان کو بنایا جاتا ہے نا اس میں آدمی آتا ہے رہنے کے لیے, مالک آتا ہے جس نے بنایا. تو ہمارا مکان جو ہے ایک طرح سے قلب ہے. قلب میں رہنے والے کون ہے؟ مکین. وہ ہے ذات اللہ تعالیٰ کی. اس کو بٹھا لو. جب اس ذات کو بٹھا لو گے نا تو اللہ تعالیٰ تمہارے پورے منظور نظر میں آ گئے, تم بے فکر ہو گئے. تو تمہارے قلب پر اللہ آ چکے, اس کا تزکیہ کیا, تم نے شریعت پہ پکڑی, علم حاصل کیا. پہلے تو شریعت کو پکڑی, یعنی علم کا حاصل کیا شریعت کا, جائز ناجائز کیا ہے اس پہ تم نے عمل پیرا ہو کے کمر بستہ ہو کے راستے میں نکلے. تو اس پہ عمل کیا. عمل کی برکت سے تمہارے نگاہ بھی تھوڑی صحیح ہوتی چلی گئی, تمہاری زبان بھی صحیح ہوتی چلی گئی, تمہارا رفتار گفتار بھی صحیح ہو گیا, تمہارے اندام جسم کے وہ بھی صحیح ہو گئے, ان سے بھی سر درد گناہ نہیں ہو رہا. سمجھ بھائی, وہ پھر تمام جسم کے اندام جو تم نیکی کر رہے ہو وہ کیا بننا ہے؟ سفیر بننا ہے, قلب کی طرف جا رہے ہیں. یعنی قلب وہاں سے قلب ان کی اچھائیاں لے رہا ہے. ظاہر سے باطن پاک ہوتا ہے. یعنی ظاہر کو آپ اچھا بنا دیا, انسانیت آ گئی, تو وہ باطن پاک ہو گیا, قلب پاک ہو گیا. قلب جب پاک ہوا وہ مکین بنا, مظہر مکین, یعنی مظہر مکین بن گیا. مکین مظہر کس کا؟ اللہ تعالیٰ کا. یعنی اللہ تعالیٰ قلب پر آ چکے. سمجھنا, جبھی تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ بے خوف ہو کے لیٹے ہوئے تھے. جو ایک سفیر تھا روم کا, وہ اس پہ ہیبت طاری ہو گئی. تب اس نے کہا کیونکہ یہ ان کے دل پر اللہ ہے اس لیے مجھ پہ ہیبت طاری ہو رہی ہے. 7 جسم اگر مجھے مل جائے تب بھی میں ان کی جو ہیبت مجھے پڑ رہی ہے وہ بھی میرا 7 جسم نہیں جھیل پائیں گے, ایسا لرزہ طاری ہو رہا ہے. ان کی اس ہیبت کو دیکھتے ہوئے, ان کی ایمانیت کو دیکھتے ہوئے ایمان لیا ہے وہ سفیر روم کا جو آیا تھا ملنے. سمجھ بھائی, وہ کیا تھے؟ انہوں نے اپنے قلب کو پاک کیا. ہم آج کل کچھ جیسا نالائق تقاریر پہ ہے, تقاریر کرتے رہو, دوسرے کو تقریر سناتے رہو, پر اپنے سے عمل سے بے بہرا ہو جاؤ. اس لیے ہم سب سے پہلے جب کوئی پریشانی آئے گی تو میں سب سے پہلے آگے بھاگوں گا. جو میں تقریریں کرتا تھا مجھ جیسا نالائق, پتہ چلا یہ ندیم میاں سب سے تیز بھاگ رہے ہیں اپنے آپ کو بچاتے ہوئے مصائب سے. کیوں؟ میں صرف تقریر پر تھا, عمل پہ نہیں تھا. عملی جامہ میں نے پہنا نہیں. تقریر باپ لیتا رہا. میں بڑی اچھی تقریر کرتے ہیں. ندیم میاں تمہاری تقریر بڑی اچھی ہوتی ہے. ندیم میاں خوش ہو رہا ہے. جب مصائب آئے, ایمان پہ ثابت قدم کا وقت آیا تو پتہ چلا سب سے پہلے میں بھاگ رہا ہوں. جو میری تقریریں سننے تو دیکھتے ہی رہ گئے. ہم تو ان کی تقریریں سنتے تھے, یہ سب سے پہلے بھاگ رہے ہیں. اللہم حافظنا, میری بھی ایمان کی حفاظت کرے, آپ کی بھی, سب کی. سمجھ میں آئی؟ جیسا آپ چاہو گے ویسے ہی اللہ تعالیٰ کی رحمت آئے گی. زحمت چاہو گے تو زحمت آئے گی, رحمت چاہو گے تو رحمت. دنیا میں تمام مسلمان جو پٹ رہے ہیں اس وجہ سے پٹ رہے ہیں, عمل سے بے بہرا ہیں. اس لیے زحمت خود اپنائی ہے انہوں نے. صرف تقریر پہ ہیں, سب تقریر پہ, بڑے بڑے ہر آدمی تقریر سنتے رہو, یوٹیوب پہ ڈال دو, دیکھ رہے ہیں جی, آگے بھیج رہے ہیں, دیکھو یہ بڑی اچھی تقریر آئی ہے, سنو. بھائی دوسرے کو کیا بھیجو, پہلے عمل کرو خود. امر بالمعروف جائز ہے کرنا, اپنے بیوی بچوں پہ امر بالمعروف بالکل جائز ہے. اپنے بچوں کو دین کی طرف سمجھانا ہمارے پہ فرض ہے امر بالمعروف, لیکن پہلے نہیں انل منکر کے ساتھ. نہیں انل منکر یعنی اپنے عیوب کو پاک کرو, پھر دوسرے کو نصیحت کرو. لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ بھائی اپنے عیوب پاک نہیں کر رہے تو نصیحت نہیں کر رہا ہے, نصیحت کرنی پڑے گی بچوں کو. لیکن اصلی تبلیغ جو ہے, جسے کہتے ہیں دین کی تبلیغ, جسے اصل تبلیغ جو ہے, جو ایک اصل تبلیغ کا جو ایک مغز ہے, وہ علماء کرام کا ہاتھ میں ہے. علماء کرام بغیر کے ذریعے کوئی تبلیغ کر ہی نہیں سکتا. بغیر ان کے, بغیر بدو علماء کرام کے تبلیغ ہو ہی نہیں سکتی, کیونکہ ان کے پاس علم ہے, اور علمی سے ہی تبلیغ ہوتی ہے. جب علم ہی نہیں ہوگا تو کیا تبلیغ کرو گے؟ سنیے گا, حضرت مفتی ضروری رحمۃ اللہ بتا رہے تھے بیان میں کہ ایک مسجد ہے, اس میں آگ لگ گئی دیواروں پہ, مسجد جل رہی ہے, مسجد کی دیواریں جل رہی ہیں. وہ اتنی تباہی نہیں ہے مسجد کی جلنے میں جتنی اگر کسی مسجد میں بدعت اور شرک کی باتیں ہو رہی ہیں. یعنی آگ سے زیادہ وہ زیادہ نقصان دہ ہے جو جس میں مسجد میں بدعت اور شرک کی باتیں ہو رہی ہیں. یعنی وہ آگ کی لپیٹوں میں آئی ہوئی ہے نا مسجد, اتنا نقصان نہیں ہے مسجد کا جتنا بدعت اور شرک سے مسجد میں نقصان ہوتا ہے. جس مسجد میں, جس مساجد میں اس مساجد کا تقدس پامال ہو رہا ہے تو سمجھ لو وہ مسجد نہیں, پھر وہ ایک اکھاڑا بن گیا. وہ اللہ کا گھر نہیں رہا, پھر وہ اکھاڑا بن گیا. اس کے ذمہ دار کون ہے؟ ہم امام جو اس کے منتظمہ کمیٹی کے ہیں. سمجھ میں آئی؟ اس لیے ہمارا ایمان کا بچنا بہت مشکل رہے گا. ایمان کی طرف چلو,
ایمان کی طرف نہیں چل رہے ہیں، ہم سب اپنے عہدے ثروت کی طرف چل رہے ہیں کہ میں امام میں عالم، میں امام میں عالم، مسجد کا تقدس کا پامالی ہو رہی ہے اس کے فکر نہیں ہے۔ اب دیکھیے گا میں دوسروں کی نصیحت بتا رہا ہوں، ہم اپنے آپ کو توحید پہ کہہ رہے ہیں نا، ہم توحید پہ نہیں ہیں، مجھ جیسا نالائق توحید پہ نہیں ہے، ہو سکتا نہیں ہو، اللہ تعالیٰ ایمان کی توفیق دے مجھے اور آپ کو بھی۔ جو توحید پہ نہیں ہو سکتا وہ موحد ہو جائے، اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت دے دیں۔ پرسوں میں گردوارے گیا تھا، سنیے گا، تو ہر آدمی کے سر پہ سر ڈھکا ہوا تھا، سمجھ بھائی۔ جب میں جوتے پہن کے چلا تو کہنے لگے جوتے اتار کے آؤ، جوتے ٹوکن دیا انہوں نے، باقاعدہ چوری ہونے کی وہ نہیں ہے بھی گارنٹی، کتنا بھی 10-20 ہزار کا بھی جوتا پہن جاؤ کیونکہ وہ آرام سے سنبھال کے رکھیں گے، اس کا ٹوکن دیں گے۔ یہاں تو ہوائی چپل بھی اڑ جاتی ہے مسجد سے، ایک سسٹم ہے، دیکھو ڈسپلن تعلیم کے ساتھ وہ کام کر رہا ہے۔ اس کے بعد میں چمڑے کے موزے پہنا ہوا تھا، جہاں میں لنگر کھانے چلا تو انہوں نے کہا یہ چمڑے کے موزے اتار کے آؤ، میں نے بھائی یہ تو جوتے تھوڑی ہیں، یہ صاحب ہمارے رولس ہیں، یہ گردوارے کے رولس ہیں، فالو کرنا پڑے گا نہیں تو باہر جاؤ۔ انہوں نے یہ کہا مطلب باہر جاؤ، کہا فالو کرنا پڑے گا۔ میں بڑا خوش ہوا، چمڑے کے موزے اور جراب بھی اتار کے گیا، کہاں پہ؟ گردوارے میں، اندر کے جراب اور چمڑے کے موزے بھی اتار دیے۔ یہ سسٹم ہے گردوارے کا۔ سب بیٹھ گئے ایک ہی لائن میں، بھنگی جمال جو بھی تھے پیسے والے، اس لائن میں بیٹھ کے کھانا کھایا۔ یہاں آج مسلمان کسی مسلمان کو مسجد میں سونے نہیں دے گا اور کسی کو کھانا بھی نہیں کھلائے گا، پیسے دے کے بھی نہیں کھلائے گا۔ وہ کہے گا مسلمان بھائی پیسے لے لو، تم ایک تنظیم چلا رہا ہو بہت بڑی، نیچے کھانا کھا رہے ہیں سب، میں پیسے دے کے کھانا مانگ رہا ہوں تو نہیں دے گا، پیسے لے کے بھی نہیں دے گا، پیسے بھی نہیں کھلائے گا۔ وہاں ہر آدمی گردوارے کا کھانا کھا رہا ہے۔ تو ہم توحید پہ ہیں یا بے توحید پہ ہیں؟ انہیں آپ توحید پہ کہہ رہے ہو یا بے توحید؟ اللہ تعالیٰ جب چاہے جس کو ہدایت دے دے، ہدایت نبی کے بھی ہاتھ میں بھی نہیں ہے۔ اب چاہو کہ نبی کے ہاتھ میں ہدایت ہے، نبی کے ہاتھ میں صرف دین کی باتیں بتانا ہے، ہدایت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ اور ایمان نکل جائے کب کچھ پتہ نہیں۔ آپ مسجد کی خود تقدس کو پامال کرا رہے ہیں، پتہ چلا عورتیں آ رہی ہیں، دوپٹہ ہے نہیں، سینہ دکھ رہا ہے، پیچھے سے ایک لڑکی بیٹھی ہے اس کی کمر دکھ رہی ہے، ایک عورت مسلمان بچے کو ننگا کر کے پاجامہ بدلوا رہی ہے، مسجد کا تقدس کہاں گیا؟ ٹوٹیاں بند، کچھ نہیں، یعنی ٹوٹیاں بند ہیں، پتہ چلا وضو کرنے گئی عورت کہاں پہ؟ ہوش پہ، پتہ چلا دوپٹہ سنبھالے گی، دوپٹہ تو پھینک دے گی وہ الگ، جھک کے وضو کرے گی، سامنے بیٹھا ہے، توبہ توبہ، آدمی اس کے سینے کو دیکھ رہا ہے مسجد میں، بد نگاہی کر رہا ہے۔ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ جیسا آدمی تھوڑی ہوگا مسجد میں، تو سمجھو کہ اتنا تقوی والا اپنی نگاہ بچا لے گا، وہ تو خود دیکھے گا، نگاہ بھی نہیں ہٹائے گا۔ مسجد کی تقدس کی پامالی کون کر رہا ہے؟ ہم۔ اس کے ذمہ دار کون ہیں؟ ہم۔ اور سب سے زیادہ ذمہ دار کون ہے؟ آپ سوچ رہے ہیں؟ تو ہم آباد رہیں گے؟ یہ سب حرکتیں کر کے ہمارا ایمان بچے گا، علاقہ بچ جائے گا؟ نہیں بچ سکتا۔ یہ نہیں پتہ مسجد میں ہم کیا کرا رہے ہیں، سسٹم ہی نہیں ہے۔ پتہ چلا جہاں پہ انٹری انگریزوں کی بند ہے، لکھا ہوتا ہے ناٹ اینی پرسن الاؤڈ بیونڈ دس، لکھا ہوتا ہے نا۔ پتہ چلا خود جو وہاں کے عملہ ہیں جو نظام کو سنبھالتے ہیں، نوکر رکھ رکھے ہیں، پتہ چلا وہ خود اندر لے جا رہا ہے، ان سے 500 روپے پکڑ رہا ہے، ان کی ویڈیو، ان کا موبائل لے کے وہاں پہ اس پیچھے کی طرف جہاں فورنر کا جانا منع ہے، جہاں پہ نماز پڑھتے ہیں، پتہ چلا چپ چاپ فورنر نے پیسے دیے، وہ اسی کا وہاں لے آ کے اس کے موبائل سے فوٹو کھینچ رہا ہے۔ کون؟ مسلمان، اور لکھ کے لگا رکھا ہے یہاں سے انٹری فورنر کی بند ہے، اور آرام سے جو وہاں کے مسلمہ کمیٹی ہیں وہ آرام سے اے سی میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور سارے پنکھے بند کر دیے مسجد کے، کوئی نماز نہیں پڑھے گا یہاں پہ، کوئی قرآن کی تلاوت نہیں کرے گا، بھاگو گھر، اپنے گھر بھاگو، گھر ویسے ہی کمرے چھوٹے چھوٹے ہیں، گھر میں گھسا تو بیوی نے بھگایا، بڈھے پھر آ گیا تو ابے تو پھر آ گیا یہاں پہ، پتہ چلا نہ مسجد کا تھا گھر کا تھا۔ امام صاحب آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں اے سی میں 2 گھنٹے سے، کیونکہ ملکیت ہے ان کی، انہوں نے سوچ لیا میری ملکیت ہے، میرا نام نبوت چل رہا ہے پیچھے سے، میں تو بنا ہی رہوں گا، ایک ملازم رکھ لیا وہ نماز پڑھاتا رہے گا، ہم تو ایش آرام سے پارٹیاں کریں گے، میرا بیٹا بھی، میں بھی، تو بتاؤں گا، میں تو بولتا رہوں گا ایمان کی علامت، جب بھی بول رہا ہوں، میں کیوں ڈروں گا بھائی کسی سے؟ مار دو مجھے جان سے، مار ہی رہے ہو، روزانہ مار رہے ہو، اللہ میری حفاظت کر رہے ہیں نا، بولتا رہوں گا۔ سسٹم دیکھ لو، کس کو کہہ رہا ہو تم کہ تمہیں سرداروں کو سردار مت کو، توبہ توبہ، اللہ تعالیٰ ان کے لیے سردار لقب کروا دیا دنیا میں اللہ نے، داڑھی ہے ان کی، سر ڈھکا ہوا ہے، لو سردار کہلوا دوں گا تمہیں، تم نہ ایمان پہ تو میرے ہاتھ میں ہے، جس کو جو میں ایمان کی دولت دوں نہ دوں۔ یاد رکھنا ہمیشہ، کسی بزرگ نے بہت جامع بات کہی ہے، ایک بڑی کتاب میں لکھا ہے، میں حضرت تھانوی رحمۃ اللہ کے، میاں جو وضع قطع نبیوں کی اپناتا ہے نا، نبیوں کی وضع، یہ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ کے ملفوظات میں بات لکھی ہے جو بتا رہا ہوں، جو ہم دوسرے کو کافی 2 منٹ میں میاں سردار مت کو، سکھ کو منطق لگاتا ہے، منطق اور دوسرے پر نہیں لگا رہا ہے، یہی منطق لگا لی۔ کیا فرما رہا ہے حضرت تھانوی رحمۃ اللہ؟ جو مسلمان نہیں ہے اور اب وضع قطع مسلمانوں جیسی رکھ لیتا ہے داڑھی اور سر پہ ٹوپی، تو اللہ تعالیٰ کو ہے آتی ہے کہ اس کی بخشش نہ کروں میں، مطلب بخشش کیوں نہیں کروں اس کی؟ اللہ تعالیٰ کو ہے آتی ہے کہ اس نے میرے نبی کا چہرہ بنایا، نبی جیسی شکل اختیار کری، کیا بھلے ہی مصنوعی کری، کیا بھلے ہی مصنوعی کری، مشتبہ
नबी है, इसका चेहरा मुश्तबा नबी है, यानी मुश्तबा नबी चेहरा बना रखा है शुबा, यानी इसका चेहरे से नबियों की सुन्नत झलक रही है, तो अल्लाह को है आती है कि उसकी बख्शिश ना करें। याद रखना, ये बात थानवी साहब ने लिखी है, इसीलिए इसकी हिकायत में बयान करता हूँ कुरान पाक से। हज़रत मूसा इस्लाम के जो बिलमुकाबिल साहिरान फ़िरौन थे, जो उन्होंने 10 जादूगर दुनिया के इकट्ठे किए थे, और हज़रत मूसा इस्लाम के बारे में पूरी मीटिंग करके बता दी थी कि इनके बिलमुकाबिल होना है और ये सब कुछ इनके ख़िलाफ़ इनके जादू करना है, और उनका एक शक्ल भी दिखा दी थी कि ऐसे मिजाज के हैं ये। तो उन्होंने देखा अच्छा पूरी, क्यों आदमी जब जिसके मुकाबिल जाता है ना दुश्मन के, पहले उसकी पूरी डिटेल लेता है कि दुश्मन के साथ की ताकत कितनी है, वो आज लेते हैं, पहले भी ली जाती थी। तो हज़रत मूसा इस्लाम को ये वजह करते देखी कि फिर उन्होंने नकल के तौर पर उनका लिबास अपनाया, उनका जैसा लिबास बना लिया, उन जैसा चेहरा रख लिया, ताकि इनकी इस्तज़ा कर सकें, इनका मजाक उड़ा सकें। वो अल्लाह ताला को अदा पसंद आ गई। ये हिकायत से मैं समझा रहा हूँ आपको, थानवी साहब के मलफूज़ात को, हिकायत से कुरान पाक की, अल्लाह को अदा पसंद आ गई कि मेरे एक मकबूलीन की शक्ल सूरत बनाते हो, हैं भले ही मजाक के तौर पर बना रहा हूँ, लेकिन मेरे महबूब की नकल कर ली तुमने, जाओ तुम्हें मैं हिदायत देता हूँ, मेरे महबूब की नकल करो, तुम्हें महरूम कर दूँ मैं। अल्लाह ने फ़ौरन हिदायत दे दी, उनके हाथ में ईमान लिया है, वो भी हिफाजत से रहे और उनके साथ उम्मत भी हिफाजत से रही जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ ईमान लाए थे। अल्लाह ने बगैर तलवार उठाए, बगैर नबी के तलवार उठाए, पूरी सल्तनत फ़िरौन की मैं सल्तनत के समुंदर में डुबो दिया। अल्लाह ताला ने बगैर लड़े, बगैर महाद में तलवार उठाए अपने नबी को फ़तेह दे दी। अल्लाह का पास कादिर मुतलक है हर चीज़ के, वो जब चाहे बगैर लड़े मुल्क को फ़तेह कर लें, पूरी सल्तनत को गर्क कर दें, और लड़के भी करें, लड़ाई के भी करें, बगैर लड़ाई के भी करें, बगैर नबी के करें, यानी परिंदों से अपने खाना काबा की हिफाजत कर ली। अल्लाह ताला की वो हस्ती हैं। अल्लाह ताला को समझने के लिए पहले शरीयत पे चलना पड़ेगा और अमल करना पड़ेगा इन पर। जब अमल करोगे अल्लाह ताला वो मुशाहिदात दिखाएंगे तो सोच भी नहीं सकते, तुम सोच भी नहीं सकते। मैं मोबाइल पे बताना नहीं चाहता क्या क्या दिखा देंगे अल्लाह ताला, क्या क्या दिखा देंगे मैं बताना नहीं चाहता। तुम्हारे साथ रिजालुल गैब रहेंगे, यानी तुम घर में हो तो पता चला तुम्हारे साथ रिजालुल गैब आदमी की शक्ल में रह रहे हैं। तुम इसका गुमान भी कर लोगे, लेकिन आम आदमी इसका गुमान नहीं कर सकता। बड़े से बड़ा मुहद्दिस, बड़े से बड़ा मुफस्सिर को इस बात की पता नहीं होगी। क्यों कि इसके साथ जो रहते हैं वो हो सकता है रिजालुल गैब, वो उन्हें आदमी नज़र आ रहा है, हो सकता है रिजालुल गैब हो। क्योंकि जब मोमिन सोता है ना, तो अल्लाह ताला सोते में भी उसके आसपास रिजालुल गैब को रखते हैं, और साथ रहने वाले भी रिजालुल गैब हो सकते हैं। मैं बता रहा हूँ ना, हज़रत मुफ्ती मुज़फ़्फ़र हुसैन साहब रहमतुल्लाह एक दिन सफ़र में जा रहे थे अपने मुरीदीन के साथ, कार में बैठे हुए थे। एक आदमी आया, दरवाज़ा खटखटाया, उन्होंने खोला, मुसाफा करा और चला गया। तो हज़रत मुफ्ती मुज़फ़्फ़र हुसैन रहमतुल्लाह ने, जो मज़ाहिल उलूम सहारनपुर के नाज़िम रहे हैं, और हज़रत थानवी रहमतुल्लाह के जो मजाज थे, हज़रत मौलाना असदुल्लाह साहब रहमतुल्लाह उनके खलीफा हैं, बड़े अल्लाह वाले थे। उनसे वो मेरे मुसली रहे हैं कई सालों तक। तो बाद में फरमाया हल्का मुरीद से कि जानते हो ये कौन था, कि कौन, ये एक आम आदमी था? नहीं, ये रिजालुल गैब था, इंसान की शक्ल में मुसाफा करने आया मुझसे, ये रिजालुल गैब था। उनको मुतला कर दिया अल्लाह ताला ने, क्योंकि अल्लाह वाले थे। हर चीज़ अल्लाह वाले को नज़र आती है, हर आदमी को नज़र नहीं आती, क्या कितना भी इल्म क्यों ना हो। जब आप इल्म पर अमल करोगे ना, तब अल्लाह ताला हकीकत दिखाएंगे, अपनी हकीकत, अपनी ताकत। समझ में आई? देखो मैं अभी उंगली दिखाऊंगा, बिल्कुल सही है माशाल्लाह है। और कल कितनी ख़तरनाक थी, परसों डाला था मैंने वीडियो सुबह सुबह का 3 बजे का, यानी दिमाग की नस फटी है, दिमाग फट गया बिल्कुल। इतना ख़तरनाक जहर दिया गया था जो ब्रूस ली को दिया गया था सन 70 में, जब वो मरा है। उसका पीरियड में खाते 1970 के करीब आसपास होगा, जहाँ तक मेरा दिन गालिब है। उससे ख़तरनाक दवाई बन गई होगी अब तो। 70 की कहाँ ईजादात और आज की ईजादात, पहले का 70 का मिसाइल और आज का मिसाइल है, समझ में आई बात? तो ज़बरदस्त ताकत बन गई होगी। तो ऐसा फटा होगा दिमाग कि टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं अंदर के दिमाग के ब्रेन के। लेकिन अल्लाह ताला ने उंगली पे ज़ाहिर कर दिया, देख कैसे ख़तरनाक तेरा दिमाग फट रहा है, लेकिन उंगली पे ज़ाहिर कर रहा हूँ। उतना जितना उंगली बर्दाश्त कर सके, और अल्हम्दुलिल्लाह बगैर मरहम लगाए सही हो गई। परसों की बात है, बिल्कुल सही हुई। मैं अभी फ़ोटो दिखाऊंगा। तो अल्लाह ताला का फजल ही नहीं। तो मैं बजाय ना शुक्री का शुक्र अदा करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मसाइब को नहीं देखता मैं, अल्लाह तो मुझे हर कदम पे बचा रहे हैं, अब से नहीं पहले से। आनंद पर्वत, आनंद विहार में बंदूक तान दी, किसी ने आदमी ने मारने के लिए, वहाँ बचाया। जहर दिए गए अस्पताल में, बुला बुला के ख़तरनाक, मर गया था फिर ज़िंदा किया, 25 आदमियों ने मारा। रोज़ाना दवाइयाँ दी गई ख़तरनाक अस्पताल में, अल्लाह ताला ने फिर भी जिक्र करवाया, और अब भी रोज़ाना दी जा रही हैं। सब दे रहे हैं मियाँ भाई कोई भी, लेकिन हिंदू अब कम दे रहा है, मुसलमान ज़्यादा दे रहा है। तो अल्लाह बचा रहे हैं, तो मैं हम करूँगा या शिफा करूँगा अल्लाह ताला से? समझ में आई बात? तो बल्कि मैंने अल्लाह का हाथ नहीं पकड़ रखा, अल्लाह ने मेरा हाथ पकड़ रखा है। मैंने अल्लाह का हाथ नहीं पकड़ रखा, अल्लाह ने मेरा हाथ पकड़ रखा है। तो मैं तो फिर अल्लाह का सोच भी नहीं सकता कि अल्लाह ताला का मैं अब ये ला रब्बिकुम मा तुकज़्ज़िबान, किन किन नेमतों को मैं ठुकराऊँगा अल्लाह ताला की।
समझ में आई ये जहन नशी करने। तो अल्लाह ताला हमें तमाम उम्मत मुस्लिमा को इस बात पर जहन नशी करें, अमल पैरा होने की तौफीक आसानी से नवाजें। आप तमाम सामाई नज़रात की बरकत से मुझे भी और तमाम गैरों को अल्लाह ताला मोहित बनाए, तौहीद पर इस्तकामत के साथ मरने से पहले उन्हें भी हिदायत कामिला अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। बाक़ी दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।